बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान का खौफ है और इमरान खान का खौफ तो होगा। उसकी वजह यह है कि इमरान खान हर मुश्किल वक्त में रास्ता निकालना जानता है और इमरान खान का मुकाबला करना उसे आता है। देखें, शिकस्त आपकी उस वक्त होती है जब आप ज़हनी तौर पर शिकस्त तस्लीम कर लें और आप हार तस्लीम करके मज़ीद खेलने से इनकार कर दें। इमरान खान जिस मिट्टी का बना हुआ है उसकी ज़िंदगी में शिकस्त नाम का कोई लफ्ज़ नहीं है। देखें, नतीजा तो अल्लाह ताला के पास है, लेकिन असल चीज़ तो ये है कि आप कितनी जिद्दोजहद करते हैं और कितने मुस्तकिल मिजाज हैं, और उसमें इमरान खान से बेहतर कोई नहीं है। अब चूँकि गैर एलानिया तौर पर इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी है, जब तक कि इमरान खान को माइनस ना किया जाए, इमरान खान को माइनस कर दिया जाए तो फिर सबको टीवी पे कवरेज भी मिलेगी, तहरीक इंसाफ का नाम भी चलेगा। अब गैर एलानिया तौर पे इमरान खान पता नहीं गद्दार करार पा गया है। बताया गया है सलीम साफ़ी के बकौल कि इमरान खान के जराइम इल्ताफ़ हुसैन से भी बढ़कर हैं। जो चार्ज लिस्ट है वो इससे कहीं ज़्यादा है, लेकिन इमरान खान कुछ ना कुछ तो करता है। अब इमरान खान का मैं अगर आपको कहूँ कि जलसा आ गया है तो आप कहेंगे ये कैसी बात है, जलसा कहाँ पे होगा, कौन करेगा, जलसा कैसे हो सकता है। यही तो खबर है। खबर यह है कि इस वक्त चूंकि इमरान खान ने जिन लोगों को टिकट्स दिए हुए हैं उन लोगों को या तो उठा लिया जाता है या फिर मजबूर करके प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जाती है। अब इमरान खान भी इसका हल निकाल रहे हैं। इमरान खान आजकल इवन पार्टी रहनुमाओं को कह रहे हैं कि वो ज़मान पार्क ना आए, ना मिलने की कोशिश करें, अपने आप को छुपा के रखें, लोकेशन छुपा के रखें, ज़रा गवर्नमेंट को ख़त्म हो लेने दें तो सूरत हाल थोड़ी बदलेगी। आज इमरान खान इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए हुए थे। इमरान खान ने आज वहां बोलकर ये कहा कि मुझे हालात अच्छे लग रहे हैं, आगे चीज़ें अच्छी होने वाली हैं। फिर कल जो परवेज़ खटक ने कहा कि तहरीक इंसाफ को इलेक्शन के बहुत ज़्यादा मौके मिले मगर तहरीक इंसाफ ने वो मौके ज़ाय कर दिए, और ये भी बहुत बड़ा राज है, जब ये राज खुलेगा तो लोग हक्का बक्का रह जाएंगे। इमरान खान ने परवेज़ खटक के इन तमाम दावों की मुकम्मल तरदीद कर दी है। उनके मुताबिक परवेज़ खटक ने मुकम्मल झूठ बोला है। उनके मुताबिक अगर पीटीआई को इलेक्शन मिले मगर हमने नहीं लिए, चले ये बात तो एक अलग बात है, ये तो हमारी बात है कि हमें इलेक्शंस ऑफर हुए और हमने इलेक्शंस नहीं लिए। 14 मई को तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इलेक्शंस कराओ, तब तो इमरान खान ने इलेक्शन नहीं रोके ना। या इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट को कहा कि मुझे 14 मई को इलेक्शंस नहीं चाहिए। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद जो इलेक्शन नहीं हुए, इसका जवाब कौन देगा? यानी इसका कसूरवार भी इमरान खान ही है। तो सुप्रीम कोर्ट में कौन सी जमात थी जो इलेक्शन मांग रही थी? तहरीक इंसाफ। तो इमरान खान सुप्रीम कोर्ट से भी झूठ बोल रहा था। वाह वाह। तो इमरान खान ने परवेज़ खटक की हालत पतली कर दी है। हालत उन बेचारों की पहले ही काफ़ी पतली है। तो इमरान खान के मुताबिक ये बिल्कुल झूठ है, और उन्होंने कहा कि जो 14 मई को इलेक्शन नहीं दे रहे थे वो पहले क्या हमें इलेक्शन दे देते। ये सब झूठ बोल रहे हैं। ये तो हो गई इमरान खान की गुफ्तगू। अब नाज़रीन कराम आते हैं इमरान खान के जलसे वाली खबर पर। अब क्योंकि एक तरफ इस्तिकाम पाकिस्तान पार्टी है, दूसरी जानिब पीटीआई पार्लियामेंटेरियन है। इसका नाम ही बड़ा अजीब रखा है, इसको पी टिप कहना चाहिए या पीटीआई पी कहना चाहिए, मालूम नहीं है। अब इमरान खान क्या कर रहे हैं? उन्होंने अपने मुख्तलिफ रहनुमाओं के साथ जूम पर मीटिंग्स की और इमरान खान इस वक्त मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर कर रहे हैं, जिनका मेन मकसद यह है कि पार्टी को ग्राउंड पर कैसे मुतहरिक करना है। इमरान खान खुद तो खिताब कर ही रहे हैं, रोज़ाना की बुनियाद पर अपना बयानिया अपने पार्टी कारकुनान अपनी लीडरशिप के सामने रख रहे हैं। ये सारी चीज़ें अपनी जगह पर हैं। अब इस सिलसिले में पहला मामला यह है कि किस तरह से अपने कारकुनों को मुतहरिक किया जाए, और ये जो खौफ की कैफियत है, ये जो खौफ का एलिमेंट है, इसको कैसे ख़त्म किया जाए। तो पहले मरहले में ये कहा गया है कि अगस्त के महीने में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में रैलियां तश्कील दी जाएंगी या जलसे जुलूस मुनक्किद किए जाएंगे जो यौम आज़ादी और 14 अगस्त के सिलसिले में होंगे। अब 14 अगस्त के सिलसिले में होंगे तो फिर सवाल पैदा होता है कि क्या कोई पाकिस्तान का झंडा निकालने वालों, पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाने वालों को भी गिरफ्तार किया जाएगा? क्या यौम आज़ादी मनाने वाले भी गद्दार मुतसव्वर होंगे? क्या पाकिस्तान का झंडा निकालने वाले भी मुजरिम करार पाएंगे? ये बड़ी शानदार एक हिकमत अमली है। ये तो हो गई अगर इमरान खान 14 अगस्त तक गिरफ्तार नहीं होते। अब अगर इमरान खान 14 अगस्त को गिरफ्तार हो गए, उससे पहले हो गए, उसका लाहे अमल भी तैयार है, और फिर इस हवाले से रोड मैप इमरान खान तय करके जाएंगे और किन किन शहरों में जलसे जुलूस रैलियां होंगी, एक पूरा रोड मैप होगा कि कब क्या करना है। लेकिन
اصل میں آتے ہیں جلسے کی طرف۔ جلسہ یہ ہے کہ اگر عمران خان 14 اگست کو گرفتار نہ ہوئے تو غالب امکان یہ ہے کہ پنجاب یا خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف جلسے کی کال دے گی، اور جلسے کی کال دینے کے ساتھ عمران خان جلسے سے خطاب کریں گے۔ اب آپ کہیں گے کہ جلسے کا خطاب کیا ہوگا؟ کیا عمران خان وہاں پہ خود پہنچیں گے یا پھر جلسہ ہوگا اور عمران خان ٹیلی فونک خطاب کریں گے، ویڈیو لنک پر خطاب کریں گے؟ یہ ساری باتیں تحریک انصاف اس وقت ڈیسائیڈ کر رہی ہے اور عمران خان اس پر مشاورت کر رہے ہیں۔ اب اس حوالے سے کل کی اگر میں بات بتاؤں تو عمران خان نے کل شمالی پنجاب کے پارٹی رہنماؤں کے ساتھ زوم پر میٹنگ کی ہے اور وہاں پر انہوں نے تجاویز بھی مانگی ہیں۔ اس کے علاوہ تحریک انصاف کے جو عہدے خالی ہیں وہاں پر عمران خان مختلف لوگوں کو سلیکٹ کر رہے ہیں۔ ٹاپ پریورٹی ان کی یہ ہے کہ وکلاء کو انگیج کیا جائے اور وکلاء کو یہ اہم ترین ذمہ داریاں دی جائیں تاکہ پارٹی کو اثر نو متحرک کیا جا سکے، اور جن جگہوں پر لوگ چھوڑ کے گئے ہیں ان جگہوں پر متبادل امیدواروں کے لیے عمران خان اس وقت انٹرویوز بھی کر رہے ہیں، اور وہ انٹرویوز بھی زوم پر ہی ہو رہے ہیں۔ ابھی تک اس حوالے سے جیلم، لاہور یا کراچی، پشاور سے لوگ گئے ہیں، ان کی جگہ پر پارٹیز انٹرویو ہو رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ خبر یہ ہے کہ سرگودا سے 2 ارکان نے عمران خان سے رابطہ کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے اوپر بڑا دباؤ تھا تو آپ ہمیں واپس لے لیں، لیکن عمران خان نے ابھی اس حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ آج رئیس انصاری جو جیو کے بیورو چیف ہیں لاہور میں، انہوں نے خبر بریک کی ہے، اور خبر یہ ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان 8 اگست کو اسمبلی تحلیل کرنے پر اتفاق ہو گیا ہے۔ ہمیں ذرائع سے جو خبر ملی تھی وہ یہ تھی کہ پرائم منسٹر کی مصروفیات 7 اگست تک ہیں۔ جو میرے پاس خبر تھی، اب 7 اگست تک مصروفیات ہیں تو مطلب واضح ہے کہ 8 اگست کو اسمبلیاں ڈیزالو ہو جائیں گی۔ اب اس میں کتنی حقیقت ہے، کون سچ بول رہا ہے، میں اس پر نہیں جاؤں گا۔ اب انہوں نے بتایا کہ وہ اسمبلی تحلیل کر دیں گے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ایوان صدر میں سمری پہنچ جائے گی۔ اس کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ لیٹ کرنا نہیں چاہتے، کہیں ایسا نہ ہو کہ صدر کے پاس اسمبلی کی سمری جائے اور وہ دستخط نہ کریں اور معاملہ لیٹ ہو جائے۔ تو 8 سے آن ورڈ ٹائم ہوگا، چونکہ 13 اگست تک 5 دن بنتے ہیں۔ 8 اگست کا مطلب یہ ہے کہ اگلے 48 گھنٹوں کے اندر اندر صدر کے پاس سمری جائے گی، اور صدر نے اگر دستخط نہ کیے تو اسمبلی خود بخود تحلیل متصور ہوگی۔ بالکل ٹھیک ہے، اور میرے خیال سے صدر جو ہیں وہ سمری کو روک بھی نہیں سکتے، لیکن تھوڑا سا ٹائم گزرا تو حکومت وقت نے تردید کر دی کہ ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ فضل الرحمان سمیت جو باقی لوگ ہیں ان کے تحفظات ہیں، ان کو بھی اندھیرے میں رکھا گیا ہے۔ حالانکہ شریف خاندان اور زرداری خاندان نے آپس میں چیزیں ڈیسائیڈ کر لی تھیں دبئی میں بیٹھ کے، باقی اب صرف گھمایا جا رہا ہے لوگوں کو۔ وزیر اعظم کا نام بھی اسی طرح کا ہے۔ اب وزیر اعظم کا نام چونکہ پی ڈی ایم نے ڈیسائیڈ کرنا ہی نہیں ہے، وہ کہیں اور سے ڈیسائیڈ ہو کر آنا ہے، وہ اپنی جگہ پہ ہے۔ تو مریم اورنگزیب نے ابھی ٹویٹ کیا کہ قومی اسمبلی کی تحلیل پر ابھی فیصلہ نہیں ہوا، پی ڈی ایم اور اتحادی جماعتوں کی مشاورت سے تاریخ کا فیصلہ ہوگا، قومی اسمبلی کی تحلیل کی تاریخ کا باضابطہ اعلان کیا جائے گا۔ ناظرین اکرام، میں آپ کو اتنا بتا دوں کہ اس وقت اسلام آباد کے اندر ہلچل ہے۔ شہر اقتدار کے اندر جب ہلچل ہوتی ہے تو کچھ ہونے والا ہوتا ہے، تو ہلچل ہوتی ہے۔ دوسرا، عمران خان سے متعلق خبر سن لیں کہ توشہ خانہ کے حوالے سے جو قابل سماعت قرار دینے کے فیصلے کے خلاف انہوں نے اپیل دائر کر رکھی تھی، اس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے، اور کل اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق درخواست کی سماعت کریں گے۔ دوسرا، توشہ خانہ والے جج جن پر آج ہی تحریک انصاف نے عدم اعتماد کیا ہے، آج ان کو رنگے ہاتھوں پکڑا گیا اور ان کی پوسٹیں وغیرہ ایکسپوز کی۔ ان پر ان کا کہنا تھا کہ یہ میرا اکاؤنٹ ہے لیکن پوسٹیں میری نہیں ہیں۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے میں یہ کہہ دوں کہ یہ میرا یوٹیوب چینل ہے لیکن اس پر ویڈیوز میری نہیں ہیں۔ تو تحریک انصاف نے عدم اعتماد کا اظہار کیا تو جج صاحب نے اس پر درخواست سنی اور انہوں نے درخواست خود ہی ریجیکٹ کر دی کہ نہیں، آپ مجھ پر اعتماد کریں۔ تو اب عمران خان کی یہ جو درخواست ہے یہ مسترد ہو گئی ہے۔ تو یہ پاکستان میں انصاف کا حال ہے، یعنی پاکستان کا وکیل کہہ رہا ہے کہ آپ جانبدار ہیں، یہ آپ کی پوسٹیں ہیں جج صاحب، اور جج صاحب جو ہیں وہ اس پر خود فیصلہ دے دیتے ہیں کہ نہیں، آپ مجھ پر عدم اعتماد نہیں کر سکتے، میں آپ کی درخواست مسترد کرتا ہوں، آپ کو ہر صورت مجھ پر اعتماد کرنا ہوگا۔ تو کیا کہنے ہیں پاکستان میں انصاف کے؟ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔